खाने की चीज में मक्खी गिर गया तो क्या करो? पूरा डुबा दो और निकाल के फेंक दो। क्यों? आपने फरमाया एक पर में मक्खी की अगर बीमारी है तो दूसरे में अल्लाह ने शिफा एंटीडोट रखा है उसका, और साइंटिफिकली अप्रूव्ड है, और साइंटिफिकली अप्रूव्ड है। इसकी पूरे रिसर्च आप पढ़ लीजिए मक्खी की दोनों की परों की। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। मक्खी आपके खाने में पड़े या दूध में पड़े तो उसको पूरा डबो दो, क्योंकि इस बदबख्त के दो पर हैं, एक में बीमारी है, एक में शफा है, और ये बीमारी वाला ही डबोती है, शफा वाला ऊपर रखती है। तो इसको डबो दो ताकि बराबर हो जाए, आपको नुकसान नहीं होगा। कि इमाम आयतुल्लाह खुमैनी आपके पास आपके घर पे एंटी प्लास्टिक मिसाइल फेंका गया है, आप क्या करेंगे? वो कहते हैं इमाम खुमैनी ने कुछ नहीं कहा, फकत कुरान की एक आयत पढ़ी। एक आयत पढ़ी का कौन सी आयत? का उन्होंने फकत कहा अलम तरा कैफा फअला रब्बुका बिअस्हाबिल फील। कहते हैं ये आयत पढ़ी, इमाम कमरे में चले गए, जमाने वालों ने देखा कि उस एंटी प्लास्टिक मिसाइल के पंखे में एक चिड़िया दाखिल हुई और समंदर में फटकर गिर गया। अरे अब तक नहीं समझे? अल्लाह ने बताया कि वारिसे काबा की हिफाजत के लिए अबाबील का लश्कर, अबाबील का लश्कर। अगर अमेरिका गया है चांद पर तो गया है, चांद तो बिल्कुल नीचे, जैसे ये पंखा छत से नीचे है, चांद नीचे है। लेकिन जिस दिन अमेरिका पहले आसमान को चीर करके दूसरे पे पहुंचा, दूसरे को चीर करके तीसरे पे पहुंचा, तीसरे को चीर करके चौथे पे, और सातवें आसमानों को चीर करके सातवें पे पहुंचे, सातवीं के ऊपर अर्श है, अर्श पे पहुंचे, और वहां से फिर ये कि जन्नत में अमेरिका पहुंचे, तो फिर उस दिन उसमें इस मुल्ला को बता देना, पतलून उसका फटेगा लेकिन आसमान तक पहुंचेगा भी नहीं। चांद तक अगर कोई गया तो हमारे किसी मौलवी ने 1500 साल हमें गुजर गए हमारे मौलवियों को, लेकिन हमने अल्लाह के फजल से इसका इनकार भी नहीं किया है चांद पे जाना। अमेरिका चांद पे तो अब गया, वो मौसमियात के हालात आपको अभी बताते हैं, लेकिन अल्लाह की कसम आज से 1500 साल पहले हमारे पास ये हालात मौलवियों की थी। मौलवी को फटकार होगी खुदा की कि मौलवी साहब ने भी अपने उस साइंस को छोड़ा। हमारी साइंस और फलसफे की किताबें इन खबीसों ने, अंग्रेजों ने चोरी करके उलमा को मुसलमानों की बेइत्तिफाकी और अदम इत्तिफाक की बुनियाद पर ये सारा साइंस इन्होंने अंदलुस की, ये सब कुछ हमसे चोरी की। गोरे ने, गोरे के बाप जानता है साइंस को। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया? ये सब कुछ हमारा था, ये सारा ही हमारा था। आपके इसी सिंध के अंदर एक मौलवी था, उसने अपना सूरज भी बनाया था और चांद भी बनाया था, और रात को जिस वक्त सूरज गुरूब हो जाता था तो वो बटन लगाता था तो उसके सूरज जो है ना तुलू होता था, पूरे सिंध में रोशनी होती थी। कोई सेंस है इस बात की? नहीं। इशारा किया, उंगली का इशारा किया, चांद टुकड़े हो गया। रावी कहते हैं चांद का एक हिस्सा जबल अबू कुबैस के इधर दिखता था। ऐसा नहीं जो कैलेंडरों में और तस्वीरों में बताया जाता है कि बस इतना नहीं किया। अच्छा, हुजूर ने चांद के 2 टुकड़े किए, और ऐसे नहीं कि दोनों यूं रहे और इतनी सी लकीर बन गई, नहीं। हुजूर जानते थे मक्के वालों में बहुत से चिटिंग बाज लोग हैं, ये जल्दी से मानेंगे नहीं। टुकड़े करके इतनी दूर किया कि चांद का आधा टुकड़ा जो है वो पहाड़ के इस तरफ नजर आया, और चांद का दूसरा टुकड़ा पहाड़ के उस तरफ नजर आया, यानी दूर दूर हो गए। मक्के वालों की आंखें फटी के फटी रह गई। हुजूर ने चांद के 2 टुकड़े किए। आपने बच्चे देखे होंगे या पागल खाने में पागल देखे होंगे, हाथ में कुछ होता नहीं, कहते देखो मैं सेब खा रहा हूं, मुट्ठी बीच के कहेंगे कि लो सेब लोगे, अनार लोगे, खजूर लोगे, ऐसे देखे होंगे आपने पागल खाने में। और छोटे बच्चे, ये मोहम्मद साहब भी ऐसे ही थे। देखो चांद के 2 टुकड़े करके दिखाऊंगा, हुआ कुछ नहीं लेकिन मूर्ख बना दिया, और कहा अब सबको अगर प्रचारित कर दो। तेरे हाथ में मौत का सामान है तो मेरे सीने पे खुदा का नाम है। अच्छा, देखते ही ये चादर मुझे बचाती है या कफन बन के मुझे कब्र तक पहुंचा देती है। करा ली बेइज्जती?
ہمیں جغرافی میں پڑھایا جاتا ہے کہ ارتھ جو ہے وہ سورج کا چکر لگاتا ہے. یہ لاجک یہ غلط ہے بیٹا. سائنس کی یہ تھیوری جو ہے نا یہ درست نہیں ہے. اصل جو تھیوری ہے نا وہ قرآن اور حدیث والی ہے. بالکل. اور اعلیٰ حضرت جو ہمارے نا امام اہل سنت اعلیٰ حضرت نے یہ پروف کیا ہے کہ زمین ساکن ہے, یعنی زمین موو نہیں کرتی. کیا بولا تو نے؟ ارتھ اسٹیٹک پوزیشن میں ہے, تو یہ موو نہیں کرتی. اور سائنس کہتی ہے کہ زمین موو کرتی ہے. اعلیٰ حضرت ہمارے امام اہل سنت نے قرآن سے ثابت کیا ہے کہ زمین موو نہیں کرتی. دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے. زمین کو پیدا کیا تو یہ کانپنے لگی. رب کریم نے پہاڑ بطور میخے بنا کے اس میں لگا دیے, پہاڑ بطور میخوں کے قلعے بنا کے لگائے. زمین ٹھہر گئی. جب حضور نے کہہ دیا ٹھہر گئی تو میں کیسے مان جاؤں گھوم رہی. مسلم میرا آپ سے سوال ہے, آپ یہ بتائیں کہ سائنس کی بات کو ماننا ضروری ہے یا قرآن و حدیث کی بات کو ماننا ضروری ہے؟ تو سادہ سا جواب ہے کہ قرآن و حدیث کی بات کو ماننا ضروری ہے. تو محترم پھر قرآن و حدیث میں یہ دلائل موجود ہیں کہ زمین ساکن ہے. 105 دلیلیں دی ہیں اس میں کہ زمین حرکت نہیں کرتی. کتنی اونچی دنیا لگی ہوئی ہے اس کتاب پر. آج کام ہو رہا ہے اس پر, انشاءاللہ حق واضح ہو جائے گا. 105 دلیلیں دی عقل والوں کے لیے. کہ لوگ ان باتوں کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے, ایک سائنسدان اور انگریز کی بات کو مان رہے ہیں جبکہ قرآن و حدیث کے دلائل کو نہیں مان رہے. محبت والوں کے لیے یہ دلیل کہ زمین حرکت نہیں کرتی. کیوں نہیں کرتی؟ اس لیے کہ مصطفیٰ اس پہ آرام کر رہے ہیں. بھائی مارو مجھے, مجھے مارو. نہیں یہ مذاق ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ یار, مذاق ہو رہا ہے. خود ڈاکٹر ہمیں کہتے ہیں آپ نیند زیادہ کریں. جتنا آپ سوئیں گے آپ کا وائرس بھی سو رہا ہوگا اور وہ متحرک نہیں رہے گا, نقصان نہیں کرے گا. تو جب سونے کے ساتھ وہ سو جاتا ہے تو مرنے کے ساتھ تو مر بھی جاتا ہے. کہ یا اللہ کیا ہو رہا ہے کہ کوئی میرا ہمدرد, کوئی مجھے بچانے والا نہیں. تک وہ زیادتی کر کے فارغ ہوئے, نقد کرونا وائرس کی صورت میں اللہ کا عذاب آیا. 3 بندے کو وہی پڑ گئے. ابے سالے کبھی میرا معاف کرنا, غصے میں ادھر ادھر نکل جاتا ہوں. ہم بات کریں گے وہ یہ کہ شریعت کے لحاظ سے کس طریقے سے گاڑی چلانا جائز, بہت تیز ہو رہا ہے, بہت تیز ہو رہا ہے. یہ دیکھیں گے کہ کھڑے ہو کر اور بیٹھ کر یا لیٹ کر ان تمام طریقوں میں سے کسی طریقے کو غلط نہیں کہا گیا. ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ گودم اٹھا کر کریں. اگر گھر والی کا وزن کم ہے تو گودم اٹھا کر بھی کریں تاکہ زندگی کا لطف مزے لے کر حاصل کریں. انسان کو ہر طریقے سے کرنا چاہیے تاکہ محبت بڑھے. بس خیال رہے پیچھے کے راستے نہ جائیں. قرآن ہے, دل لگی ہے. کہ پیچھے سے آگے والے راستے میں سفر کریں. ہر روز نئے طریقے سے کرنے سے دل میں اس چیز کی حسرت بڑھ جاتی ہے کہ آج ہم ایسے کریں گے, کل ویسے کریں گے. زندگی بور نہیں ہوتی. انسان ایک جگہ کرتے کرتے بور ہو جاتا ہے. کبھی دوسرے کمرے میں, کبھی زمین پر, تو کبھی پلنگ پر کرنا چاہیے. کبھی ایسا بھی ہونا چاہیے کہ نہاتے ہوئے مستی کریں, ایک دوسرے کو صابن کی جھاگ سے بھر دیں, اس کے بعد وہیں شروع ہو جائیں. اگر گھر میں سوئمنگ پول ہے اور رات کے وقت وہاں کوئی موجود نہ ہو تو وہاں بھی جشن والا ماحول بنا. تجھے عقل ہے؟ تو کیا بول رہی ہے؟ چپ چپ ہو جا, 7ویں پھیل, چپ. ایک شبد مجھے اپنے گھر جانا ہے. جو ہے ایک عورت کا, ایک خاتون کا اپنی شوہر کی شرمگاہ کو منہ میں لینا یا اس کو چومنا یا چاٹنا, ٹھیک ہے, اور یہ سب کام وہ تب کر رہے ہیں جب وہ میل کانڈمز یا فیمیل کانڈمز, مطلب عورت کے ساتھ بھی اگر مرد کر رہا ہے تو وہ کانڈمز کو یوز کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے کوئی مادہ جو میں نے کہا لیک ہو کر منہ میں نہیں جا رہا ہے, ان کا یہ کہنا ہے. تو اب یہ بھی مسئلہ حل ہو گیا. سمجھ رہے ہو,
ایک دوسرے کی جو ہے شرمگاہ کو چومنا یہ حرام تو نہیں ہے، لیکن علماء نے کہا احتیاط کی جائے بہتر ہے، لیکن حرام نہیں ہے تو کیسی اپمان جنک باتیں کر رہا ہے لڑکا، یہ اشلیل ہے یہ لونا. احتیاطی پہلو علماء نے کہا ضروری ہے، لیکن بہرحال حرمت نہیں ہے کہ ہم حرام بہرحال اس کو نہیں کہہ سکتے ہیں. یہ تیرا میرا کون ہے یہ لوگ؟ کہاں سے آتے ہیں؟